अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज इंसान टेक्नोलॉजी और तरक्की में बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहा है। अगर हम पिछले 100 साल की तारीख ही उठाकर देखें तो महज एक सदी के अंदर इंसानों ने कई सदियों जितना फासला तय करते हुए बड़ी तेज रफ्तार तरक्की हासिल की है। इस वक्त इंसानी तरक्की इस मैराज पर पहुंच चुकी है कि हम 2026 यानी 2 साल के अंदर अंदर मरीख जैसे गैर आबाद और दूर दराज के सयारे को भी इंसानों की रिहाइश के काबिल बनाने की बात कर रहे हैं और इसके लिए मुतल्लिका टेक्नोलॉजीज भी डेवलप कर ली गई। आपको ये जानकर हैरत होगी कि इस दुनिया में एक ऐसी कौम भी गुजरी है जो हम इंसानों से भी कहीं ज्यादा तरक्की याफ्ता और एडवांस थी और हमसे कहीं ज्यादा खला के बारे में इल्म रखती थी। महज खुदा के बारे में ही नहीं बल्कि वो कौम जमीन के राजों के बारे में भी इस हद तक इल्म रखती थी कि इन्होंने परिंदों, जानवरों और पौधों समेत खुद इंसानों की शक्ल सूरत भी अपनी मर्जी के मुताबिक बनाने और बिगाड़ने में निहायत महारत हासिल कर ली थी। ये वो कौम थी जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं तबाह बर्बाद किया कि आज इनका जिक्र महज किस्से कहानियों और आसार कदीमा में ही मिलता है। ये कौन सी कौम थी जिसके पास इस कदर इल्म था और इसके बावजूद वो तबाह बर्बाद हो गए? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। नाज़रीन गिरामी, अगर हम ईसाइयों की मजहबी किताब बाइबल के अहदनामा कदीम यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनसे पहले के पैगंबरों के बारे में पढ़ें और इसके बाद हम हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के एक सहाबी की लिखी हुई किताब द बुक ऑफ अनूह का मुताला करें तो हमें चंद निहायत हैरान कुन चीजें देखने को मिलती हैं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के सहाबी की लिखी हुई इस किताब में एक ऐसी कौम का जिक्र है जिन्होंने इंसानी जिस्म की महदूदियत को भांपते हुए अपने आप को निहायत अजीबो गरीब अंदाज से डेवलप कर लिया था। हम जानते हैं कि इंसानी जिस्म एक हद तक ही सख्त काम कर सकता है या एक निहायत ही महदूद दायरे में मुख्तलिफ काम सरअंजाम दे सकता है, जबकि दूसरी जानिब मुख्तलिफ अकसाम के परिंदे और जानवर बहुत सारी सलाहियतों में इंसानों से आगे हैं। हालांकि इंसान अपनी एक सिफ्त की वजह से पूरी दुनिया की मखलूकात पर हावी कर दिया गया है और ये सिफ्त अकल की सिफ्त है जो अल्लाह ने इंसान को अता फरमाई है। इसके बावजूद जमीन की तारीख में एक ऐसी कौम भी गुजरी है जिसने महज अकल पर इक्तिफा नहीं किया और अकल के साथ साथ जिस्मानी सलाहियतों के एतबार से भी अपने आप को एडवांस करने के लिए उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की तख्लीक को बदलना शुरू कर दिया। ये कौम वैसे तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से शुरू हो गई थी, लेकिन तादाद में कम होने के बायस ये लोग ढके छुपे अंदाज में अपना काम किया करते थे। असल में ये वो लोग थे जो अल्लाह की जात पर ईमान नहीं रखते थे या शिर्क जैसी बीमारी में मुब्तला होकर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह की जात पर यकीन ही खो बैठे थे। इन लोगों को शैतान ने अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया और इनकी इंसानी औरतों को मुख्तलिफ किस्म के जानवरों के साथ मिलाप करवाते हुए एक नई नस्ल की बुनियाद रख आज की इस दुनिया में हम माहिरीन आसार कदीमा की जानिब से दरियाफ्त शुदा ऐसी कई तहरीरें और तस्वीरें देख चुके हैं जो अहराम मिस्र समेत दुनिया की मुख्तलिफ कदीम तरीन तहजीमों से बरामद हुई हैं। और इन तस्वीरों में हम ऐसे लोगों को भी देख सकते हैं कि जिनका सर और चेहरा किसी जानवर से बेहद मुशाबहत रखता है, जबकि इनका बाकी पूरा जिस्म इंसानों जैसा है। ये सारी की सारी कारगुजारियां दरअसल शैतान की जानिब से इन लोगों को सिखाई गई थी, जो अल्लाह ताला की जात के बारे में शकूक व शुबहात और कुफ्र का शिकार हो गए थे। शैतान की जानिब से दी गई इस तबाहकुन टेक्नोलॉजी की मदद से तैयार होने वाली ये कौम न सिर्फ जानवरों जैसी खसूसियात रखती थी बल्कि इनके दीगर अफाल भी दरिंदों जैसे थे। ये लोग इंसानी ताकत के मुकाबले में बेहद बड़े हुए थे और बुलंदो बाला कदो कामत के साथ खौफनाक हद तक जिस्मानी ताकत भी रखते थे। जब इन लोगों की चीरा दस्तियां अपने अरूज पर पहुंची तो वो दौर हजरत नूह अलैहिस्सलाम का दौर था, जिसका जिक्र बुक ऑफ अनूह में भी मिलता है। कदीम मिस्री लिटरेचर जो मुख्तलिफ आसार कदीमा की वेबसाइट से दरियाफ्त हुआ, इसकी मदद से आज हम ये जानते हैं कि कदीम मिस्री बाशिंदे ऐसे ही लोगों की पूजा करने के आदी थे और उन्हें अपना देवता मानते थे जिनकी शक्ल सूरत किसी जानवर जैसी थी और उनका जिस्म इंसानी होता था। इसके साथ साथ ये लोग खलाई राजों पर भी बेहद दस्तरस रखते थे, जैसा कि कुरान करीम में शयातीन के लिए मज़कूर है कि ये आसमान में फरिश्तों की बातें सुनने के लिए जासूसी किया करते थे। यही वजह है कि ये मुख्तलिफ पोर्टल्स के जरिए जमीन से दूसरे सयारों पर भी जाया करते थे और इनकी इसी खसूसियात की वजह से आम इंसानी बाशिंदे इन्हें देवता समझने पर मजबूर हो जाते थे, जिनमें अक्सरियत ऐसे लोगों की होती थी जो अल्लाह के साथ किसी भी अंदाज में शिर्क में मुब्तला होते थे। इनका ईमान अल्लाह पर कमजोर हो चुका होता
تو یہ بڑی آسانی سے شیطانی جال کا شکار ہو جاتے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں جب کئی سو سال کی تبلیغ کے باوجود یہ لوگ راہ ہدایت کی طرف نہ آئے اور انہوں نے یہ شیطانی علوم نہ چھوڑے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے زمین کو پاک و صاف کرنے کا ارادہ کر لیا۔ یہ وہی دور تھا جب یہ لوگ اپنی تعداد میں کثرت کی وجہ سے پوری دنیا پر غالب آ چکے تھے اور ہر لحاظ سے غرور اور تکبر میں مبتلا ہو چکے تھے۔ ان کی ہدایت کی کوئی امید باقی نہیں رہی تھی۔ ان کی کثرت کی وجہ سے ان کو نیست و نابود کرنے کا ایک ہی طریقہ بچا تھا کہ پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ پانی سے صاف کر دیتا۔ لیکن اگر یہ عذاب ایک ساتھ پوری نسل انسانی پہ نازل ہوتا تو وہ انسان جو اس طرح کی کسی بھی شیطانی کارگزاریوں میں شریک نہیں ہوئے تھے وہ بھی صفحہ ہستی سے مٹ جاتے اور یوں نسل انسانی کا ہی خاتمہ ہو جاتا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغ اپنے عروج پر پہنچ گئی اور یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ لوگ ہدایت نہیں پا سکتے، تب اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک بڑی کشتی تیار کرنے کا حکم دیا جس کے 3 حصے رکھے گئے۔ ایک حصے میں حضرت نوح علیہ السلام کے ماننے والوں کو سوار ہونے کا حکم دیا گیا، جبکہ ایک حصے میں ان تمام جانوروں کے جوڑے سوار کیے جانے تھے جو اس شیطانی جینیٹک انجینئرنگ سے محفوظ رہے تھے، جبکہ تیسرے حصے میں دنیا بھر میں موجود پودوں اور نباتات کی وہ تمام اقسام رکھی جانی تھی جو اپنی اصل شکل میں موجود تھی۔ اسی کشتی کی تعمیر کے دوران بھی ان کفار نے جو شیطان کے پیروکار تھے حضرت نوح علیہ السلام کا بہت مذاق اڑایا، لیکن جب اللہ کا وعدہ نزدیک آیا تو یہی لوگ بے حد دہشت زدہ ہو گئے اور پناہ مانگنے لگے۔ یوں اللہ تعالیٰ نے پوری کی پوری زمین کو ان لوگوں کے وجود سے پاک صاف کر دیا اور اپنے پیارے بندوں کو اس کشتی کے ذریعے اس سیلاب سے بچا لیا تاکہ ان کے ذریعے زمین پر زندگی کا ایک نیا دور شروع ہو سکے۔ ناظرین، اس ساری تفصیل کے بعد اگر آپ آج کے موجودہ دور کی جانب دیکھیں تو بھلے ہی انسان کے پاس ابھی تک ایسی ٹیکنالوجی نہیں آئی کہ جس کی مدد سے وہ جینیٹک انجینئرنگ کرتے ہوئے انسانوں میں جانوروں کی صفات پیدا کر سکے، لیکن اس کے باوجود اب بھی ایسے بے شمار لوگ موجود ہیں جو اپنے چہروں کو کسی نہ کسی جانور کی شکل میں ڈھالنے کا عزم رکھتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس پر عمل بھی کر چکے ہیں۔ پلاسٹک سرجری کے علم کو استعمال کرتے ہوئے ایسی بے شمار مثالیں اس وقت پوری دنیا میں موجود ہیں جن میں مختلف لوگوں نے اپنے چہروں کو کتے یا بلی یا اپنے پسندیدہ جانور کی شکل میں تبدیل کروا لیا ہے۔ اس تبدیلی سے بھلے ہی انسانوں میں ان جانوروں کی صفات پیدا نہ ہوتی ہوں، لیکن چونکہ ان کا باطن آلودہ ہو چکا ہے تو یہ امید کی جا سکتی ہے کہ جلد ہی شیطان انہیں اپنے جال میں پوری طرح جکڑتے ہوئے ایک بار پھر اسی شیطانی کارخانے کا آغاز کر دے گا جس کے نتیجے میں ایک بار پہلے بھی طوفان نوح آ چکا ہے۔ البتہ اس بار عذاب کسی اور شکل میں ہوگا اور اللہ تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کے لشکروں کے ذریعے ان کو نیست و نابود فرما دیں گے اور یوں پوری دنیا میں محض اسلام کا بول بالا رہ جائے گا۔ اس کے بعد پھر ایک ایسا دور آئے گا جب زمین پر اللہ کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا اور پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں پر قیامت قائم کرے گا، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں کہ قیامت زمین کی تاریخ کے بدترین لوگوں پر قائم کی جائے گی۔